खबरों का वक्त हुआ चाहता है, आइए खबरें सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। गुस्ताखाना बयान के मुर्तकब पुजारी की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा, मीरवाइज उमर फारूक। नेशनल कॉन्फ्रेंस का तौहीन आमेज बयान पर नरसिन्हा नंद की गिरफ्तारी का मुतालबा। बीजेपी को हरियाणा और मकबूजा जम्मू और कश्मीर में कांग्रेस और इत्तेहादियों से शिकस्त का इम्कान। काजीगुंड में एक शख्स गाड़ी की जद में आकर जान बहक, जबकि मकबूजा जम्मू और कश्मीर में मौसम की पहली बर्फबारी। लिबरेशन फ्रंट बरतानी पार्लियामेंट में कॉन्फ्रेंस मुनाकद करेगी। भारतीय रियासत तमिलनाडु हजारों मुसलमानों का वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश नामालूम मुसल्लह शख्स ने मुस्लिम मजहबी रहनुमा को गोली मारकर जख्मी किया। हिजबुल्लाह का इसराइली साइली शहर हैफा पर हमला, 10 अफराद जख्मी। गज्जा मलबे का ढेर बन गया, 10,000 लाशें अब भी दबी हुई हैं। रिपोर्ट। गज्जा उमर अद्दोहदो को शहादत के बाद अल्लाह ने बेटी की नियामत अता की। इसराइल बैनुल अक़वामी रेस्टोरेंट पर फायरिंग, खातून पुलिस ऑफिसर हलाक, 10 दीगर अफराद जख्मी। अहले फलस्तीन से इज़हार यकजहती। पाकिस्तान में कुल जमाती कॉन्फ्रेंस आज मुनाकद होगी। इसराइली जहरियत रोकने के लिए मुस्लिम हुक्मरान और अफवाज किरदार अदा करें। कराची में अल अक्सा मिलियन मार्च। गज्जा पर इसराइली जहरियत का 1 बरस मुकम्मल, तल अवीव समेत लंदन पेरिस में एहतजाज जंग बंदी का मुतालबा। अब खबरें तफसील के साथ। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में उलमाई किराम और मुख्तलिफ मजहबी तंजीमों के सरबराहों ने भारत पर जोर दिया है कि वह आप अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में तौहीन आमेज बयान के मुर्तकब पुजारी के खिलाफ फौरी कार्रवाई करे। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीरवाइज उमर फारूक और मुफ्ती आजम मुफ्ती नासिरुल इस्लाम ने नरसिन्हा नंद के इश्तियाल अंगेज बयानात पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि ये मुसलमानों के लिए सख्त दिल आजारी का बायस हैं। उन्होंने कहा कि मलऊन पुजारी के इश्तियाल अंगेज बयानात फिरकवाराना हम आहंगी के लिए भी खतरा हैं। उन्होंने भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह के नाम एक खत में लिखा, किसी भी जमहूरी माशरे में इज़हार राय की आज़ादी एक बुनियादी हक है, लेकिन ये नफरत फैलाने और मजहबी जज्बात और किसी कम्युनिटी के जज्बात को ठेस पहुंचाने का लाइसेंस नहीं हो सकता। भारत बहुत से मज़ाहिब और नस्लों की सरजमीन है, जहां तमाम मज़ाहिब का एहतराम सबसे ज्यादा होना चाहिए। पुजारी के बयानात न सिर्फ जारिहाना बल्कि तफर्रुक़ अंगेज भी हैं और फिरकवाराना हम आहंगी और अमन के लिए खतरा हैं। जम्मू, वादी कश्मीर और लद्दाख के उलमाई किराम ने मुश्तरका तौर पर फिरकवाराना हम आहंगी को खतरे में डालने वाले बयानात के खिलाफ पूरी कार्रवाई का मुतालबा किया और कहा कि भारतीय हुकूमत मुसलमानों के अकीदे के तकद्दुस का एहतराम करते हुए नरसिन्हा नंद के खिलाफ मुनासिब कानूनी कार्रवाई करे। जम्मू और राजौरी में मलऊन पादरी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे भी किए गए। मुजाहिरों में सिखों के बहुत से नुमाइंदों और ऑल इंडिया कन्फेडरेशन ऑफ शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और दीगर पसमानदा तबकात के रियासती सदर RK कलोस्त्रा ने भी हिस्सा लिया। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने पैगंबर इस्लाम अलैहिस्सलाम के खिलाफ यति नरसिन्हा नंद के हालिया बयान की मजम्मत करते हुए उसकी पूरी गिरफ्तारी का मुतालबा किया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान इमरान नबी डार ने एक बयान में कहा कि इश्तियाल अंगेज बयानात से मुसलमानों के जज्बात को शदीद ठेस पहुंचती है और इन बयानात से फिरकवाराना इंतशार पैदा हो सकता है। नरसिन्हा नंद को, जिस पर पहले ही नफरत अंगेज तकारीर का मुकदमा दर्ज है, उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद इलाके और दीगर भारतीय रियासतों में मुजाहिरों के बाद नए मुकदमात का सामना है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने मोदी हुकूमत की तरफ से पूरी कार्रवाई की जरूरत पर जोर देते हुए नरसिन्हा नंद को गिरफ्तार और जवाबदेह बनाने का मुतालबा किया। उन्होंने अवाम पर जोर दिया कि वो पुरअमन रहें और इंतशार फैलाने वाले अफराद की मुज़ाहमत करें। मोदी की जमात बीजेपी को आम इंतखाबात के बाद रियासती इंतखाबात में भी दचका लगने का इम्कान है। हुक्मरान जमात बीजेपी 2 रियासती इंतखाबात में भी हारने वाली है। एग्जिट पोल्स के मुताबिक हरियाणा और मकबूजा जम्मू और कश्मीर में बीजेपी को अपोजिशन जमात कांग्रेस और इत्तेहादियों से शिकस्त का सामना है। भारतीय मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हरियाणा के एग्जिट पोल्स में कांग्रेस को वाजिब बरतरी हासिल है, जो हुक्मरान जमात बीजेपी की रियासत में 1 दिहाई की हुक्मरानी के खात्मे का इशारा है। हिज़्ब इख्तिलाफ ने मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भी बरतरी हासिल की है। हरियाणा और मकबूजा जम्मू और कश्मीर में मरहलावार होने वाले इंतखाबात चंद दिन पहले ही खत्म हुए।
दोनों रियासतों में कल 8 अक्टूबर को वोटिंग की गिनती होगी। नताइज का ऐलान भी कल ही होगा। हरियाणा और मकबूजा जम्मू और कश्मीर में आम इंतखाबात के बाद की किसी रियासत में होने वाली सबसे पहले वोटिंग है। मकबूजा जम्मू व कश्मीर में जिला कुलगाम के बोनीगाम काजीगुंड इलाके में एक 74 साल शख्स गाड़ी की जद में आकर जान भाग हो गया। तफसीलात के मुताबिक हादसा गुज़श्ता रोज देर रात बोनीगाम के करीब पेश आया। मज़कूरा शख्स को शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जहां डॉक्टरों ने उसे मुर्दा करार दिया। मरने वाले शख्स की शिनाख्त कुपवाड़ा से ताल्लुक रखने वाले अब्दुलरशीद शेख के तौर पर हुई है। मकबूजा जम्मू व कश्मीर में गुज़श्ता रोज मशहूर सिकी रिजॉर्ट गुलमर्ग समेत बालाई इलाकों में मौसम की पहली बर्फबारी, जबकि मैदानी इलाकों में बारिश हुई। गुलमर्ग में 2 से 3 इंच के दरमियान बर्फ जमा हुई, जबकि शुमाली कश्मीर में गुरेज के राजदान पास पर भी हल्की बर्फबारी हुई। रिपोर्ट में कहा गया है कि अगले 10 दिनों के लिए पूरे खत्ते में मौसम ज्यादातर खुशक रहेगा। मौसम की पेशनगोई करने वाले एक आजाद माहिर ने बताया कि आज और कल मौसम ज्यादातर खुशक रहने का इम्कान है, तहम कुछ मकामात पर हल्की बारिश का इम्कान है। 10 दिसंबर को इंसानी हुकूक के आलमी दिन के मौके पर बरतानी पार्लियामेंट के कमेटी रूम में मोहम्मद यासीन मलिक और दीगर कश्मीरी असीरान पर कॉन्फ्रेंस मुनाक़द की जाएगी। इसका फैसला लिबरेशन फ्रंट बरतानिया के इजलास में किया गया। इजलास में यह फैसला भी किया गया कि भारतीय हुकूमत ने मोहम्मद यासीन मलिक के केस में सजाई मौत की अपील की है। 10 दिसंबर के सेमिनार से बरतानी मेंबरान पार्लियामेंट, दानिश्वर और इंसानी हुकूक के अलमबरदार शिरकत और खिताब करेंगे। इसी तरह लिबरेशन फ्रंट बरतानिया जोन के इस अहम इजलास में यह भी फैसला किया गया कि 11 फरवरी को मोहम्मद मकबूल भट्ट के 40वें यौम शहादत के मौके पर भारतीय सिफारत खाने वाक़िया लंदन में एहतजाजी मुजाहरा होगा। भारतीय रियासत तमिलनाडु में हजारों मुसलमानों ने वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया और मोदी हुकूमत से बिल फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा किया। रियासत के दारुल हुकूमत चेन्नई के एगमोर इलाके के राजा रत्नम स्टेडियम के करीब होने वाले मुजाहरे की क़यादत ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना फजल रहीम मुजद्दी और फेडरेशन ऑफ तमिलनाडु इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन के सदर मौलाना पी.ए. ख्वाजा कर रहे थे। मौलाना फजल रहीम मुजद्दी ने इस मौके पर अपनी तकरीर में कहा कि वक्फ तरमीमी बिल मुसलमानों को बेदखल करने की एक गहरी साजिश है। वक्फ जायदाद मुसलमानों के जरिए वक्फ करदा जायदाद है। उन्होंने कहा कि हिंदुओं में ये बात फैलाई जा रही है कि वक्फ बोर्ड वाले किसी भी जमीन पर हाथ रख देते हैं और वो वक्फ बोर्ड की हो जाती है, जो कतई तौर पर गलत है। उन्होंने कहा कि इस बिल के बारे में आहिस्ता आहिस्ता भारत में जिस तरह अब बेदारी पैदा हो रही है वो काबिल तारीफ है। दीगर मुकर्रिरीन ने कहा कि मज़कूरा बिल में ऐसी तरामीम लाई गई हैं जो मुसलमानों के साथ इम्तियाजी सलूक का बाइस है। बिल वक्फ अमलाक पर कब्जे की राह हमवार करता है। मुजाहरे में भारतीय पार्लियामेंट के ऐवान बाला राज्यसभा में डीएमके के फ्लोर रहनुमा त्रेची शिवा, तृणमूल कांग्रेस कमेटी के सदर मिस्टर के सिल्वा प्रतोनागई, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट के मेंबर पार्लियामेंट आर सचिता नंदम, जमात इस्लामी हिंद के रियासती अमीर मौली खनीफ और दीगर भी शरीक थे। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में नामालूम मुसल्लह शख्स ने एक मुसलमान मजहबी रहनुमा को गोली मारकर जख्मी कर दिया। तफसीलात के मुताबिक मुस्लिम रहनुमा 35 साल नईम को उस वक्त गोली मारकर जख्मी किया गया जब वो लिसादी गेट थाने के इलाके में मस्जिद के बाहर खड़े थे। नईम को अस्पताल में दाखिल करा दिया गया। उनकी हालत मुस्तहकम बताई जाती है। पुलिस ने एक बयान में कहा कि उसने फायरिंग में मुलव्वस शख्स की तलाश शुरू कर दी है। हिजबुल्लाह ने इसराइली साहिली शहर हैफा पर रॉकेटों से हमला किया है। हमले में 10 अफराद जख्मी हो गए। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइली फजाई दिफाई निजाम हैफा पर हिजबुल्लाह रॉकेट हमला रोकने में नाकाम रहा। सहयूनी अफवाज का कहना है कि लिबनान से दागे गए रॉकेट मार गिराने में नाकामी की तहकीकात कर रहे हैं। याद रहे कि इसराइल के गजा पर गुज़श्ता बरस से जारी हमलों के बाद इसराइली शहर हैफा पहली बार हमले का निशाना बना है। सहयूनी अफवाज ने गजा को गुज़श्ता एक बरस में मलबे का ढेर बना दिया। गजा के बाशिंदे हैरान हैं कि लाखों टन मलबे से कैसे निपटा जाए। गैर मुल्की खबरसां इदारे राइटर्स के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा का तखमीना है कि गजा में जंग के बाद 42 मिलियन टन से जायद मलबा जमा हो चुका है, जो 2008 से लेकर जंग के आगाज तक जमा होने वाले मलबे की 14 गुना मकदार है। मलबे की इतनी बड़ी मकदार को हटाना एक बहुत बड़ा चैलेंज है और अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक ये काम मुकम्मल करने में 14 बरस लग सकते हैं। मलबे में पोशीदा लाशें और धमाकाखेज मवाद एक और बड़ा मसला है। फलस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक तकरीबन 10,000 लाशें अभी तक मलबे में दबी हुई हैं। इस तबाही की शिद्दत से निमटने के लिए गजा के हुकाम और अक़वाम मुत्तहिदा ने मिलकर एक पायलट
منصوبہ شروع کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ خان یونس اور دیگر علاقوں سے سڑکوں پر پڑے ملبے کو صاف کیا جا سکے، لیکن اس کام کے لیے بڑے پیمانے پر مشینری اور فنڈز کی ضرورت ہے، جو موجودہ حالات میں ایک چیلنج ہے۔ غزہ کے حکام امید رکھتے ہیں کہ ملبے کا ایک بڑا حصہ سڑکوں اور سمندری کناروں کو مضبوط کرنے کے لیے دوبارہ استعمال کیا جائے گا، لیکن موجودہ جنگی صورتحال اور اسرائیلی پابندیوں کے باعث یہ عمل سست روی کا شکار ہے۔ خان یونس میں اپنے 2 منزلہ گھر کے ملبے پر کھڑا 11 سالہ محمد گرے ہوئے چھت کے ٹکڑوں کو ایک ٹوٹے ہوئے ڈول میں جمع کرتا ہے اور اسے کنکریوں میں تبدیل کرتا ہے، جسے اس کا والد جنگ کے متاثرین کی قبریں بنانے کے لیے استعمال کرے گا۔ 11 سالہ محمد کے والد، جو تعمیراتی کمپنی میں بھی کام کر چکے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ہم یہ ملبہ گھروں کو بنانے کے لیے نہیں جمع کرتے بلکہ قبریں اور قطبے بنانے کے لیے جمع کرتے ہیں، یعنی ایک مصیبت سے دوسری مصیبت میں جا رہے ہیں۔ اس محنت کے ساتھ ایک دکھ بھری حقیقت بھی جڑی ہوئی ہے۔ رواں برس مارچ میں شمالی کے بیٹے اسماعیل کی قبر بنانے میں بھی یہی ملبہ استعمال ہوا، جو گھر کے کام کاج کے دوران اسرائیلی بمباری میں شہید ہو گیا تھا۔ غزہ میں چند ماہ قبل صہیونی افواج کی فائرنگ سے شہید ہونے والے عمر الدہدو کے ہاں بیٹی کی ولادت ہوئی ہے۔ فلسطینی میڈیا کے مطابق شہید عمر الدہدو کو ان کی شہادت کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹی سے نوازا ہے۔ عمر الدہدو چند ماہ قبل غزہ میں قابض اسرائیلی افواج کے ساتھ ایک شدید مسلح تصادم کے دوران جام شہادت نوش کر گئے تھے۔ صہیونی افواج نے عمر الدہدو کے گھر پر دھاوا بولا تھا۔ اس دوران انہوں نے اسرائیلی افواج کے ساتھ آدھے گھنٹے تک مقابلہ جاری رکھا، جس کے بعد وہ قابض اسرائیلی افواج کی فائرنگ سے جام شہادت نوش کر گئے تھے۔ دوسری جانب صہیونی افواج نے وسطی غزہ میں ایک مسجد پر بمباری کی، جس کے نتیجے میں 20 سے زائد فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے تھے۔ 7 اکتوبر 2023 سے اب تک اسرائیلی حملوں میں غزہ میں کم از کم 41,870 فلسطینی شہید اور 97,166 زخمی ہو چکے ہیں۔ اسرائیل میں 7 اکتوبر کو حماس کے حملوں میں کم از کم 1,139 افراد ہلاک ہوئے، جبکہ 200 سے زائد افراد کو یرغمال بنا لیا گیا تھا۔ اسرائیل میں بس اسٹیشن پر بنے بین الاقوامی فوڈ چین کے ریسٹورنٹ پر فائرنگ کے واقعے میں ایک خاتون پولیس افسر ہلاک اور 10 افراد زخمی ہو گئے۔ ہلاک ہونے والی خاتون کی شناخت سارجنٹ شیرا سسلیک سے کی گئی ہے، جو 19 سالہ سرحدی پولیس افسر تھی۔ وہ اس وقت ہلاک ہوئی جب ایک مسلح شخص نے جنوبی شہر کے مرکزی بس اسٹیشن کے ریسٹورنٹ میں گھس کر اندر موجود لوگوں پر فائرنگ کی۔ مقامی اسرائیلی میڈیا کے مطابق زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا گیا ہے، جن میں سے 5 کی حالت تشویشناک ہے۔ ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے کہ فائرنگ کے واقعے میں زخمی ہونے والے افراد میں سے 5 افراد معمولی زخمی ہوئے ہیں۔ اسرائیلی پولیس ترجمان نے بتایا کہ حملہ آور کو موقع پر ہی مار دیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ وہ اس بات کی تحقیقات کر رہی ہے کہ آیا حملہ آور نے فائرنگ کے ساتھ چاقو کا بھی استعمال کیا تھا۔ اہل فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے آج پاکستان میں کل جماعتی کانفرنس منعقد ہو رہی ہے۔ تفصیلات کے مطابق صدر پاکستان آصف علی زرداری اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی جانب سے مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر طلب کی گئی کل جماعتی کانفرنس آج ایوان صدر میں منعقد ہوگی۔ غزہ پر اسرائیلی جہریت و دہشت گردی کا 1 برس مکمل ہونے، لبنان پر حملے کے خلاف اہل غزہ و فلسطین سے اظہار یکجہتی مارچ میں شریک مقررین نے عالم اسلام کے حکمرانوں اور افواج پر زور دیا کہ وہ نہتے فلسطینیوں کی نسل کشی اور امریکی سرپرستی میں اسرائیل کی بڑھتی ہوئی جہریت و دہشت گردی کو روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ اسرائیل سے دوستی مہنگی پڑے گی۔ غزہ کے بعد لبنان کو نشانہ بنانے والا اسرائیل کل کسی اور ملک کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے۔ آج پاکستان بھر میں یوم یکجہتی غزہ منایا جا رہا ہے۔ عوام سڑکوں پر آئیں، اسرائیل کے خلاف احتجاج کریں۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ اسرائیل کو طاقت مسلم حکمرانوں کی خاموشی سے مل رہی ہے۔ عالم اسلام کا اتحاد صہیونی ریاست کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دے گا۔ حماس رہنما و ترجمان خالد قدومی نے کہا کہ حماس نے اسرائیل کا غرور خاک میں ملا دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما نثار کھوڑو نے کہا کہ اسرائیل کو روکنا ضروری ہو گیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز جماعت اسلامی کے زیر اہتمام کراچی میں شاہراہ فیصل پر ہونے والے تاریخی الاقصی ملین مارچ سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ مارچ میں بڑی تعداد میں عوام نے شرکت کی۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے الاقصی ملین مارچ کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت عصبیت و لسانیت، مسلکی اور فرقہ وارانہ بنیادوں پر اختلاف اور تقسیم پیدا کرنے کے ایجنڈے پر کام کیا جا رہا ہے، اسے ناکام بنایا جائے۔ اتفاق کے نکات اختلاف سے زیادہ ہیں۔ سعودی عرب اور ایران پر خصوصی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ تقسیم پیدا نہ ہونے دیں۔ حکومت پاکستان کل جماعتی کانفرنس اور یوم یکجہتی فلسطین کا خیر مقدم کرتے ہیں۔
ہمارا مطالبہ ہے کہ کانفرنس میں صرف زبانی جمع خرچ نہ کیا جائے بلکہ مسلم حکمرانوں کا اجلاس بلایا جائے جس میں مسلم ممالک کی افواج کے سربراہان کو بھی دعوت دی جائے اور اسرائیل کے خلاف راستہ اقدام کا اعلان کیا جائے۔ عالم اسلام کا اتحاد و یکجہتی اسرائیل کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دے گا۔ اسرائیل نابود و برباد ہو کے رہے گا، بیت المقدس ضرور آزاد ہوگا اور مسلمان قبلہ اول مسجد اقصی میں نماز ادا کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل اور اس کی پشت پناہی کرنے والا امریکہ بھی دہشت گرد ہے۔ اسرائیل غزہ میں خیموں اور ہسپتالوں پر بھی بمباری کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ کا اجلاس جاری تھا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نے نقشہ پیش کیا اور نیل سے فرات تک گریٹر اسرائیل بنانے کا اعلان کیا ہے۔ مسئلہ صرف قراردادوں اور واک آؤٹ کا نہیں ہے۔ امریکہ اسرائیل کو اسلحہ فراہم کر رہا ہے۔ بدقسمتی سے مسلم ممالک اپنا کردار ادا نہیں کر رہے ہیں۔ 57 اسلامی ممالک کی بہترین افواج موجود ہو اور ناصور اسرائیل کو کچھ نہ کہا جائے تو ایسی افواج کا کیا فائدہ؟ فلسطین کے بچوں، بزرگوں، نوجوانوں اور خواتین کو سلام پیش کرتے ہیں جو جھکنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ حماس کے رہنما و ترجمان ڈاکٹر خالد قدومی نے کہا کہ حماس کے مجاہدین طوفان الاقصی کے نظریے کے تحت آگے بڑھ رہے ہیں۔ حماس کے مجاہدین روزانہ اسرائیلی فوجوں کو جہنم واصل کر رہے ہیں۔ غزہ میں اسرائیل کے وحشیانہ حملوں کا ایک برس مکمل ہو گیا جس پر اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب سمیت مختلف ممالک میں احتجاج کیا گیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی جہریت پر لندن میں ہزاروں افراد کا بڑا احتجاجی مظاہرہ اور غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا۔ فرانس میں بھی مظاہرین نے غزہ اور لبنان میں اسرائیلی جہریت کے خلاف احتجاجی مارچ کیا۔ پیرس میں فلسطینی لبنانی پرچم لہراتے لوگوں نے اسرائیلی مظالم رکوانے کا مطالبہ کیا۔ سویڈن میں بھی سینکڑوں افراد نے فلسطینیوں سے ظاہری یکجہتی کرتے ہوئے اسٹاک ہوم کی سڑکوں پر فلسطینی پرچم تھامے جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ دوسری جانب اسرائیل میں بھی نیتن یاہو حکومت کے خلاف بڑا مظاہرہ کیا گیا جس میں ہزاروں لوگ تل ابیب کی سڑکوں پر نکل آئے اور یرغمالیوں کی رہائی کے لیے جنگ بندی معاہدہ کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس کے ساتھ ہی تل ابیب میں مظاہرین نے نیتن یاہو پر کڑی تنقید کرتے ہوئے اسے جنگ بندی معاہدہ نہ ہونے کا ذمہ دار بھی ٹھہرایا۔